मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। शादी की लाइन हथेली में किस जगह पे पाई जाती है, आज हम इस चीज़ को डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। देखिए, ये होती है आपकी दिल की लकीर, ये होती है आपकी सबसे छोटी उंगली, और ये इसका जो लास्ट वाली लाइन होती है ये वो है, लास्ट वाला पोर है। और इसके बीच में जो ये वाला एरिया है, यहां पर आपको शादी की लाइन नजर आती है। इसमें जो शुरू में आपको हल्की बारीक लाइनें नजर आती हैं वो मंगनी की हो सकती हैं, किसी छोटे मोटे रिलेशंस की हो सकती हैं। शादी की लाइन वही होगी जो बड़ी डार्क होगी, जो बड़ी गहरी होगी और लंबी होगी, इतनी लंबी। ये जो मैंने लाइन ड्रॉ की है ना, ये वाली शादी की लाइन हम इसको समझेंगे। और स्पेशली शादी की लाइन हम उस लाइन को समझते हैं जब उस शादी की लाइन के ऊपर हमें हल्की हल्की छोटी छोटी औलाद की लाइनें भी नजर आए। ये औलाद की लकीरें होती हैं। अगर ये 100% आपकी ये शादी की लाइन होगी, अगर ये लाइन के ऊपर आपको औलाद की लकीरें भी नजर आती हैं तो ये 100% शादी की लकीर है। अब क्या जिस बंदे की यहां पर जितनी लाइनें नजर आएंगी कंफर्म उसकी उतनी ही शादियां होंगी? नहीं, ऐसा हरगिज नहीं है। बिल्कुल ऐसा प्रैक्टिकली अगर आप इस इल्म की स्टडी करें, लोगों के हाथ देखें और उनसे पूछें, तो जिन लोगों के हाथ में हमें 2 गहरी गहरी लाइनें भी नजर आई हैं या 3 गहरी लाइनें नजर आई हैं, ये जरूरी नहीं है कि उनकी 3 शादियां हों लाजमी। असल में ये जो हम अपने रिश्तों से मोहब्बत करते हैं, किसी भी रिश्ते के साथ जो हमारी दिली अटैचमेंट होती है, और वो दिली अटैचमेंट कितनी शदीद होती है, ये उससे ये लाइन बनती है। ये आपने पहली बात आपने ये ज़हन में रखनी है। ये आपको आपकी किसी सहेली के साथ, यानी एक फीमेल है, उसको अपनी सहेली अपनी दोस्त के साथ बड़ी मोहब्बत है, तो उसकी लाइन भी यहाँ पे बन सकती है। आप मर्द हैं, मेल हैं, आपका कोई बेस्ट फ्रेंड है, आपका उसके बगैर दिल नहीं लगता, वो समझ लें कि वो आपके जिस्म का हिस्सा है, इतनी शदीद मोहब्बत है आपको उसके साथ, तो उसकी भी लाइन यहाँ पे बन सकती है। क्योंकि ये आपकी दिली अटैचमेंट और किसी भी रिश्ते के साथ जो आपकी शदीद मोहब्बत हो जाती है आपको, ये उस चीज की लकीर है। जरूरी नहीं है कि इसको आप सेक्स रिलेशन, जिनसी तलकात होते हैं, हम उन्हीं को लें। लेकिन जब शादी की लाइन के ऊपर आपको यहां पे औलाद की लाइनें भी नजर आती हैं, तो ये 100% अब इसको हम शादी की लाइन करार देंगे। ये शादी की लाइन है क्योंकि ये उस रिलेशन का बता रही है जिसमें से शाखें निकल रही हैं, यानी कि जिसमें से आप अल्लाह ताला आपको औलाद देगा। ये आपके लाइफ पार्टनर की लाइन है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा, इस शादी की लाइन के अलावा अगर आपको यहाँ पे और हल्की हल्की छोटी छोटी लाइनें नजर आती हैं, या इसके ऊपर भी हल्की हल्की 1-2 लाइनें नजर आती हैं, तो ये उन रिलेशंस की लाइन है जो आपको अपनी वाइफ के अलावा भी, अगर आपको किसी के साथ मोहब्बत है, अपने रिश्तों के साथ मोहब्बत है, तो ये लाइनें उस रिलेशन का भी बताती हैं। अब शादी की लाइंस की मुख्तलिफ किस्मों को डिस्कस करने से पहले हम शादी की टाइमिंग को देख लें। देखिए, ये होती है आपकी दिल की लकीर। ये मैंने आपको बताया कि ये सबसे छोटी उंगली का जो लास्ट है, जड़ है, ये वो है। अब इसके बीच में जो फासला है ना, इस पे शादी की लाइंस के फासले को देखते हैं कि वो किस फासले पे बनी है। तो आमतौर पर शादी की टाइमिंग निकालने के लिए इस फासले को कुछ लोग 50 बराबर हिस्सों में तकसीम करते हैं और कुछ पामिस्ट इसको 60 बराबर हिस्सों में तकसीम करते हैं। यानी कि आप यूं समझ लें कि 50 हिस्सों में जो तकसीम करते हैं वो ये ख्याल करते हैं कि एक इंसान, चाहे लड़की हो या लड़का हो, उसकी जो बेहतरीन शादी की उम्र होती है वो तकरीबन 20-25 साल की उम्र में स्टार्ट लेती है, और तकरीबन ज़्यादा से ज़्यादा 50 साल की उम्र तक जाके आप 1, 2 या 3 शादियां करते हैं। कुछ पामिस्ट जो है वो इस एज को 10 साल बढ़ा लेते हैं, इंसान 60 साल की उम्र तक भी शादी कर सकते हैं। इसलिए कुछ 50 बराबर हिस्सों में तकसीम करते हैं, कुछ 60 बराबर हिस्सों में तकसीम करते हैं। अगर तो आप इसको 60 बराबर हिस्सों में तकसीम करते हैं
تو پھر اس کا جو ہاف ہوگا یہ 38 یہاں پہ ہوگی، اور جو 50 حصوں میں تقسیم کریں گے ان کے لحاظ سے یہاں پہ 825 ہوگی. ٹھیک ہے جی، بالکل مڈ میں. اب مڈ سے بالکل تھوڑا سا نیچے کی طرف یہاں پہ آپ کو شادی کی لائن نظر آتی ہے، تو جتنی شادی کی لکیر دل کی لائن کے قریب ہوگی اس ہاف سے نیچے ہوگی. تو یہ یاد رکھنے کہ یہ ہم نے یہاں سے اس کو اوپر کی طرف پڑھنا ہے، اس فاصلے کو، اس پوائنٹ کو آپ سمجھ لیں. ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اس کو بیس مان لینا ہے. اب دل کی لائن سے جتنی یہ لائن کو قریب ہوگی آپ کی یہاں پہ آپ نے اس فاصلے کو ماپ لینا ہے، اندازہ لگا لینا ہے، کیونکہ آپ نے اس کو 50 برابر حصوں میں تقسیم کرنا ہے. فرض کریں کہ یہ والی جو لائن ہے یہ 25 سال کا بتا رہی ہے. اب یہاں پہ اگر لائن ہے یا یہاں پہ لائن ہے تو اگر فیمیل کا پام ہوگا تو اس کی 16 17 18 سال کی عمر میں شادی ہو جائے گی. یہاں پہ لائن ہے تو 20 22 سال کی عمر میں شادی ہو جائے گی. اور اگر ہاف میں جا کے شادی کی لائن بن رہی ہے تو اس کی شادی 25 سال کی عمر میں یا 30 سال کی عمر میں شادی ہو جائے گی. اور اب اگر دل کی لائن سے بہت اوپر کی طرف یعنی آپ کی شادی کی لائن یہاں پہ اوپر بن رہی ہو چھوٹی انگلی کے قریب، جتنی یہ چھوٹی انگلی کے قریب اوپر کی طرف شادی کی لائن بنی ہوگی یعنی کہ اب اس کا فاصلہ دل کی لائن سے زیادہ بڑھ جائے گا، اتنا فاصلہ بڑھ جائے گا. تو اب آپ کی شادی لیٹ ہونے کے چانسز بڑھ جائیں گے کہ آپ کی شادی لیٹ ہوگی، کم از کم 30 سے 35 سال کی عمر میں جا کے آپ کی شادی ہوگی. اور اگر یہ لائن بہت ہی زیادہ چھوٹی انگلی کے بالکل قریب ہے تو پھر آپ کی تقریباً 45 50 یا 55 یا 60 سال کی عمر میں بھی جا کے آپ کی شادی ہو سکتی ہے. امکان ہے کہ آپ دوسری یا تیسری شادی آپ کی 55 یا 60 سال کی عمر میں بھی عام طور پر مرد حضرات تیسری شادی یا دوسری شادی کر لیتے ہیں. اب کیا یہ فارمولا 100% بالکل ایکوریٹ ہوتا ہے؟ نہیں، اس کو بالکل میں نے ایگزیکٹ نہیں پایا، کیونکہ کچھ لوگوں کی شادی یہاں پہ ہو گئی تھی، یعنی کہ یہاں پہ اگر شادی کی لکیر تھی تو اصولی طور پہ لڑکی کی شادی چھوٹی عمر میں ہو جانی چاہیے تھی، 18 20 سال کی عمر میں. لیکن 18 سے 20 سال کی عمر میں دیکھنے میں آیا کہ اس کی شادی نہیں ہوئی، لیکن شادی اس کی ہو گئی تھی، لیکن لائن جو ہے وہ یہاں پہ بنی ہوئی تھی. اس پوائنٹ کو آپ اچھے طریقے سے سمجھیں. شادی ہوئی اس کی لڑکی کی ہوئی 18 سال کی عمر میں، لیکن لائن اس کی اوپر جا کے بنی ہوئی ہے. تو اس طرح بھی دیکھنے میں آیا ہے. ضروری نہیں ہے کہ لازمی جو ہے نا وہ بالکل ایگزیکٹ ٹائمنگ بتائے، لیکن یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو یہاں پہ 1 یا 2 گہری شادی کی لائن نظر آتی ہے تو یہ بات کنفرم ضرور ہو جاتی ہے کہ ایسے بندے کی شادی ضرور ہوگی، اور چاہے وہ 1 شادی کرے یا 2 شادیاں کرے لیکن شادی اس کی ضرور ہوگی. آپ تھوڑی سی شادی کی لائنز کی قسموں کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. اگر تو شادی کی لائن دل کی لائن کے قریب بھی ہو اور یہ دل کی لائن کے ساتھ یوں نیچے گر کے دل کی لائن کے ساتھ ٹچ ہو جائے تو یہ کس چیز کا بتاتی ہے جی؟ یہ اگر لڑکی ہو تو اس کے بیوہ ہونے کا بتاتی ہے کہ وہ جلدی بیوہ ہو سکتی ہے، یعنی کہ اس کا لائف پارٹنر دنیا سے پہلے چلا جائے گا، اس سے پہلے. تو یہ لائف پارٹنر کی ڈیتھ کا بتاتی ہے کہ آپ کا لائف پارٹنر آپ سے پہلے دنیا سے چلا جائے گا. اور مرد کے ہاتھ میں ہوگی تو اس کی بیوی کی ڈیتھ اس سے پہلے ہوگی. یہ اس چیز کا بڑا پاورفل سائن ہے. ٹھیک ہے جی. اب شادی کی لائن جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیں کہ مضبوط شادی کی لائن جو ہے وہ جیسے اس ہاتھ میں آپ کو نظر آ رہی ہے، اتنی لمبی اگر آپ کی شادی کی لائن ہوگی، یہ اس کو آپ 2 حصوں میں تقسیم کر لیں، اس کو آپ ہاف کر لیں. اب اگر اس کو آپ ہاف مانیں، یہ آپ کا مرکری اماؤنٹ، یہاں پہ آپ ڈاٹ لگا لیں نا، یہ اس کا ہاف ہے. اب اگر کوئی شادی کی لائن اس ہاف کو کراس کرتی ہوئی یہاں تک آ جاتی ہے اتنی لمبی، تو 100% یہ شادی کی لائن ہے، 100% آپ کی شادی ہوگی. لیکن اگر یہ لائن بہت باریک ہے، بہت ہی پتلی سی ایسے ہے، تو یہ آپ کی کسی منگنی کا بتاتی ہے کہ آپ کا کسی کے ساتھ ریلیشن ہو سکتا ہے، ریلیشن وہ بریک بھی ہو سکتا ہے. یہ آپ کے اگر یہاں پہ 2-3 آپ کو لائنیں نظر آئیں گی تو ایسی لڑکی جس کی 2-3 منگنیاں ٹوٹتی ہیں، 2-3 جگہ پہ بات چلتی ہے، بات ختم ہو جاتی ہے، یہ اس چیز کا سائن ہوتا ہے. شادی کی لائن وہی ہوگی جو لمبی ہوگی اور وہی شادی کی بہترین لائن سمجھی جائے گی. ہلکی باریک لائنیں جو ہوتی ہیں وہ شادی کے جو ہوتے ہیں نا دلی ریلیشن، منگنی کہہ لیں، چھوٹے موٹے ریلیشن کہہ لیں، یہ اس کا بتاتی ہے.
اب اگر کسی لڑکی یا لڑکے کے ہاتھ میں اس طریقے سے آپ کو باریک باریک لائنیں نظر آتی ہیں، وہ پراپر بڑی شادی کی لائن نظر ہی نہیں آتی، تو یہ کس قسم کے لوگ ہوتے ہیں؟ یہ جناب زندگی بھر ان کو آئیڈیا ہی نہیں ملتا. یہ ریلیشن بناتے ہیں، کچھ عرصہ منگنی رکھی، پھر وہ منگنی بریک ہوگی، پھر کوئی کسی اور کو دیکھا، اس کے ساتھ 2-3 سال منگنی رہی، پھر وہ بھی بندہ پسند نہیں رہا، کچھ نہ کچھ مسئلے بن گئے. تو ایسے لوگ کسی بھی ریلیشن کو ٹھیک طریقے سے نبھا نہیں پاتے جب آپ کی یہاں پہ چھوٹی چھوٹی بہت زیادہ لائنیں آپ کو نظر آئیں، پراپر شادی کی لائن کوئی نہ نظر آئے. دیکھیے پراپر شادی کی لائن وہی ہوگی جو اتنی لمبی ہوگی، اتنی لمبی ہوگی تو شادی ہوگی. چھوٹی چھوٹی لائنیں اگر شادی ہو بھی جاتی ہے تو وہ آپ کا وہ رشتہ نہیں چلے گا، وہ رشتہ آپ کا ٹوٹنے کی طرف چلا جائے گا. اب جو شادی کی لائنیں ویک ہوتی ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کبھی کبھی یہاں پہ آپ کو یہ اتنی باریک باریک لائنیں نظر آتی ہیں، ہوتی تو لمبی ہیں لیکن بہت باریک ہوتی ہیں. تو ایسے جو رشتہ ہوتا ہے جب شادی ہو جاتی ہے تو دونوں میاں بیوی میں کوئی شدید بونڈنگ نہیں بن پاتی، شدید محبت نہیں ہوتی، بڑا کمزور سا رشتہ ہوتا ہے اور پھر وہ کمزور سا رشتہ بریک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، اس کو بالکل اچھا نہیں مانا گیا. اور یہاں پہ اگر شادی کی لائن آپ کی اوپر کی طرف اٹھ جائے تو اس کو بھی بالکل اچھا نہیں مانا گیا. ایسے شادی کی لائن آپ کی اوپر کی طرف اٹھتی ہے، ایسے چھوٹی انگلی کی طرف یا ایسے اوپر کی طرف جاتی ہے، تو ایسے لوگ عام طور پر شادی کی ذمہ داریوں سے بھاگتے ہیں. ایسے لوگوں کی شادی جو ہے وہ جنسی خواہشات کی تکمیل کے لیے تو یہ لوگ شادی کر لیتے ہیں، لیکن جب شادی کی ذمہ داریاں ان کو اٹھانا پڑتی ہیں تو پھر یہ راہ فرار اختیار کرتے ہیں اور اس رشتے کو توڑنے کی طرف چلے جاتے ہیں. تو یہ مرد حضرات بالکل جو ہے نا وہ شادی کے بندھن وہ چلا نہیں پاتے، اس کی ذمہ داریوں کا بوجھ جو ان پر پڑتا ہے وہ اٹھا نہیں پاتے، اور پھر یہ شادی توڑنے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں اور پھر شادی توڑ بھی لیتے ہیں. تو ایسے مرد کے ساتھ بالکل شادی نہیں کرنی چاہیے جس کی شادی کی لائن ایسے چھوٹی انگلی کی اوپر کی طرف چڑھ جائے یا اس کا رخ ایسے اوپر کی طرف ہو، بالکل اس کو اچھا نہیں مانا گیا. ٹھیک ہے جی. اور اسی طرح جن لوگوں کی شادی کی لائنز نیچے کی طرف گرتی ہے تو یا تو محبت برے طریقے سے ناکام ہوتی ہے یا آپ کے لائف پارٹنر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. دو باتیں ہوتی ہیں کہ وہ رشتہ چل نہیں پاتا، وہ رشتہ بالکل نہیں چل پاتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کی شادی کی لائن یوں چل کے پھر آگے بریک آ جائے، اس میں یوں ٹوٹ جائے یا یوں ٹوٹ جائے. اب شادی کی لائن مختلف طریقوں سے ٹوٹ سکتی ہے. ٹھیک ہے، یوں چلتی چلتی بھی ٹوٹ سکتی ہے، اس میں ایسے جزیرہ سا بھی آ سکتا ہے. اگر یہ جزیرہ آ جائے اس میں، یا شروع میں جزیرہ آ جائے یا آخر میں جزیرہ آ جائے، یا شادی کی لائن آپ کی بریک ہو جائے، دونوں صورتوں میں آپ کی شادی ڈیمیج ہوتی ہے اور شادی آپ کی ٹوٹنے کی طرف جاتی ہے. اور کچھ نہ ہو تو لڑائی جھگڑا ضرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ شادی کی لکیر کا دو شاخہ ہونا، بہت بڑا، جتنا بڑا دو شاخہ ہوگا شادی کی لائن جو ہے آپ کی دو بھاگوں میں تقسیم ہو جائے گی. تو یہ بہت برا سائن ہے جی. میاں بیوی میں اختلافات بڑھتے ہیں. شروع میں تو شادی ٹھیک چلتی ہے، جہاں پر یہ لائن بالکل سیدھی ہوتی ہے نا وہاں پر تو رشتہ آپ کا وہاں تک صحیح چلے گا، 2-4 سال 5 سال صحیح چلے گا، لیکن اس کے بعد تعلقات بالکل آپ کے ختم ہو جائیں گے، آپس میں لڑائی جھگڑے شروع ہو جائیں گے. اب یہ جو دو شاخ ہے اس کو آپ یہ سمجھ لیں کہ اس شادی کی لائن پہ اگر چھوٹے چھوٹے ایسے کٹ آ جائیں تب بھی آپ کی شادی ڈیمیج ہونے کی طرف چلی جاتی ہے. کسی دوسرے بندے کی وجہ سے آپ کی شادی میں لڑائی جھگڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ اس طریقے سے بھی کراس بھی ہو سکتا ہے اور یہ چھوٹی چھوٹی لائنیں بھی نیچے کی طرف گر سکتی ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کی جو شادی کی لائن ہے یہ ایسے آگے جا کے چھوٹا سا دو منہ بھی، یہ ایسے 2 شاخہ بھی ہو سکتا ہے، ایسے 3 شاخہ بھی ہو سکتا ہے. 2 شاخہ ہو یا 3 شاخہ ہو، پرابلم ضرور آئیں گے. بات ایک دفعہ ڈائیورس کی طرف ضرور جائے گی، وہ چاہے شادی کے 2 سال بعد چلی جائے، 5 سال کے بعد چلی جائے، ایک دفعہ آپ کے لڑائی جھگڑے اچھے خاصے ہوں گے اور بات آپ کی طلاق کی طرف ضرور جاتی ہے. اور اسپیشلی جب یہ 2 شاخہ بن رہا ہو اور اس کے اوپر ایک گہری شادی کی لائن موجود ہو یا 2 گہری شادی کی لائن موجود ہو تو آپ کی یہ شادی ٹوٹ جاتی ہے. یہ پھر ڈائیورس کا سائن ہوتا ہے. اگر یہاں پہ ایسے ایک لائن نیچے کی طرف گر جائے پھر ایسے 2 شاخہ ہو تو اب یہ شادی کی لائن ٹوٹے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر شادی کی لائن بہت زیادہ لمبی ہو کے ادھر وینس باؤنڈ کی طرف نکل جائے یا یہ بڑی انگلی کی طرف نکل جائے، پھر اس میں ایسے شاخیں بھی نیچے کی طرف گر رہی ہوں، تو یہ شادی بھی عام طور پر ناکام رہتی ہے، یہ شادی بھی ٹوٹنے کی طرف چلی جاتی ہے. اس کو بھی ہم اچھا بالکل نہیں مانتے. اس کے علاوہ شادی کی لائن پہ اگر یہاں پہ
काला तिल का साइन हो, तो काला तिल जो है वो शादी में प्रॉब्लम, लड़ाई झगड़े का बताता है। और ये जरूरी नहीं है कि शादी की लाइन के ऊपर हो, मरकरी माउंट के ऊपर यहाँ पर इस उभार पर भी अगर तिल होगा या छोटी उंगली के ऊपर भी तिल होगा तो कहीं ना कहीं शादी में मसाइल जरूर आते हैं, शादी में लड़ाई झगड़े जरूर आते हैं। ये आपने याद रखना है। काला तिल इस सारे एरिया में किसी जगह पे भी अच्छा नहीं माना गया, लेकिन अगर काला तिल शादी की लाइन के बिल्कुल ऊपर हो फिर तो उस शादी का बचना बड़ा मुश्किल होता है। लाजमी लड़ाई झगड़े और बात ना सिर्फ शादी बुरे तरीके से टूटती है बल्कि दोनों मर्द और औरत को बदनामी का सामना भी करना पड़ता है। ये बिल्कुल अच्छा साइन नहीं है। और इसी तरह अगर शादी की लाइंस में ऐसे शाखें ऐसे नीचे की तरफ गिरे, ये भी बहुत बुरा साइन है। इसी तरह इस शादी की लाइन को ऐसे कुछ लाइनें काट दें, ये भी बहुत बुरा साइन है। तो ये इसको बिल्कुल अच्छा नहीं माना गया। अच्छा, एक तरीकाकार ये होता है कि आपकी शादी होती है, शादी आपकी हुई, फिर आपकी तलाक हो गई, फिर आपकी कहीं और शादी हुई, लेकिन पहले शोहर से आपके बच्चे हो चुके थे और फिर आप दोनों ने आपने अलग अलग शादी की, लेकिन वहां पर दोनों की नहीं शादी चल सकी, मर्द की भी नहीं चल सकी, औरत की भी नहीं चल सकी, तो फिर आप अपनी पहली बीवी की तरफ वापस लौट आते हैं। तो तलाक के बाद उसी शख्स के साथ दोबारा शादी होना, या आप किसी के साथ शदीद मोहब्बत करते हैं, आपकी मंगनी होती है, मंगनी आपकी ब्रेक हो जाती है और फिर मंगनी टूटने के बाद दोबारा उसी शख्स के साथ शादी होना, उसका क्या साइन होता है? तो ये आप समझ लें, बिल्कुल सिंपल सा ये साइन है। ये आपको, या यहाँ पे आपका रिलेशन बना, इसमें हो सकता है छोटा सा कांटा आ जाए, ऐसे छोटा सा दो शाखा आ जाए, क्योंकि यहाँ पे रिलेशन ब्रेक होगा। इसके बाद फिर आपका एक और रिलेशन बना, ठीक है, उसमें भी ऐसे कट आए, आपका दूसरा रिलेशन ब्रेक हुआ और फिर आगे आपका तीसरा रिलेशन भी है। अब इस लाइन को, इन दो लाइनों को अगर दो लाइनें इस तरीके से जोड़ देती हैं या एक लाइन जोड़ देती है, तो इसका मतलब ये है कि ये जो पहले बंदे के साथ आपकी शादी हुई थी ना, आपकी दोबारा उसी बंदे के साथ शादी हो सकती है। अब ये इस तरीके से ये लाइनें बन सकती हैं, यूं भी ये आपको नजर आ सकती है, ठीक है जी। ये इस तरीके से भी नजर आ सकती है, इस तरीके से भी नजर आ सकती है। और ये ऐसे चलती हुई, फिर ऐसे चलती हुई, और फिर यहां पे बीच में एक रिलेशन, और फिर ये ऐसे आपका एक रिलेशन यूं जुड़ जाएगा इसके साथ। यानी इस लाइन का जब इस लाइन के साथ कनेक्शन होगा तो आपकी उसी शख्स के साथ जिसके साथ आपको मोहब्बत हुई थी, उसी के साथ आपकी दोबारा शादी हो सकती है। क्योंकि मोहब्बत की नाकामी के बाद दोबारा आप उसी के रिलेशन में जा सकते हैं, तलाक के बाद आप उसी रिलेशन के साथ दोबारा आप जुड़ जाते हैं, और इनके तलाक के बाद उसी शख्स के साथ आपकी दोबारा शादी हो जाती है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में आपको शादी की लाइंस के बारे में काफ़ी कुछ जानने का मौका मिला होगा। मैं अक्सर शादी के लाइंस पे काफ़ी ज़्यादा वीडियो बना चुका हूँ, तो जब कभी मूड होता है मेरे, चूँकि हर रोज़ नए लोग चैनल सब्सक्राइब कर लेते हैं, पुराने लोग जिनको बहुत दफ़ा मैं शादी की लाइंस के बारे में पढ़ा चुका हूँ, बता चुका हूँ, उन्हें तो अब वो ज़बानी ये चीज़ें याद हो चुकी हैं। लेकिन जो नए सब्सक्राइबर हैं, जो नए सीखने वाले हैं, तो उनके लिए मैं कभी कभी दोबारा फ्रेश वीडियो बना देता हूँ, दोबारा उस वीडियो को रिपीट करता हूँ, ताकि आपको अच्छे तरीके से पामिस्ट्री सीखने का मौका मिले। और बाकी आप कमेंट सेक्शन में जो मेरे न्यू सब्सक्राइबर हैं, ओल्ड सब्सक्राइबर भी, आप जरूर बताएं कि आप किस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं। इनके पामिस्ट्री जिस लाइनों के बारे में, किस लाइन के बारे में, किस साइन के बारे में, स्टार साइन हो गया, ट्राइंगल साइन हो गया, स्क्वायर साइन हो गया, त्रिशूल हो गया, मोल हो गए, काला तिल हो गया, स्क्वायर का साइन, फिश साइन, स्टार साइन, क्रॉस साइन, जिस साइन के बारे में भी आप पूछना चाहेंगे, या किसी माउंट के बारे में पूछना चाहेंगे, या किसी लाइन के बारे में पूछना चाहेंगे कि इस लाइन पे, दिमाग की लकीर पे आप वीडियो बनाएं, जिंदगी की लकीर पे, ब्रेन लाइन पे, बिजनेस लकीर, उसके अलावा गर्ल ऑफ वीनस होता है, ठीक है जी। तो जिस टॉपिक पे भी आप कहेंगे, आप कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें, आप जरूर बताएं कि आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं। मैं इंशाल्लाह ताला जो आपकी राय होगी, जो बंदा भी कमेंट में जो भी टॉपिक लिख देगा ना, इंशाल्लाह ताला मैं हर बंदे की ख्वाहिश पूरी करूंगा और उस टॉपिक पे लाजमी वीडियो बनेगी, बारी बारी। लेकिन ये मेरा वादा है कि बारी बारी वीडियो बनेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप अपना हाथ रीड करवाना चाहते हैं, आप अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, तो आप मेरे इसी नंबर पे राब्ता करें, आपका लोशोबर चार्ट भी बनेगा,
जन्म कुंडली भी बनेगी और हर चीज़ आपको बड़ी डिटेल के साथ बताई जाएगी। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। अगर आप अपना पाम रीड करवाना चाहते हैं तो मेरा ये व्हाट्सअप नंबर है, आप इसी पर रब्ता करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आपने मेरे इसी व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करना है। तो आपकी इंशाल्लाह ताला जन्म कुंडली बनेगी, आपका लोशोबर चार्ट भी बनेगा और आपके दोनों हाथों की रीडिंग बड़ी डिटेल के साथ की जाएगी। आप बाहर के मुल्क जाना चाहते हैं, आपकी लव मैरिज नहीं हो रही, आप शादी के लिए परेशान हैं या डाइवोर्स का मसला आपका चल रहा है, तो ये सारी चीज़ें कुंडली में आ जाती हैं। कुंडली में भी पता चल जाता है और हाथ की लकीरों से भी पता चल जाता है। तो बिल्कुल अगर आप बैरून मुल्क जाना चाह रहे हैं, आपने कोई किसी एजेंट को केस दिया हुआ है या आपने वीज़ा अप्लाई किया हुआ है, या आप बैरून मुल्क में हैं और आपकी पीआर नहीं हो रही, आपकी पीआर कब होगी, कब तक आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो जाएगी, इन सारे सवालों के जवाब, आपकी शादी कामयाब होगी नहीं होगी, शादी कब तक होने के चांसेस हैं, डाइवोर्स हो जाएगी या डाइवोर्स नहीं होगी अगर लड़ाई झगड़ा शादी में चल रहा है, तो ये चीज़ें भी हम जन्म कुंडली में ये चीज़ें जान सकते हैं। तो थोड़ी सी कैलकुलेशन बड़ी बारीक होती है, लेकिन अगर डीपली गौर किया जाए तो शादी का भी पता चल जाता है कि शादी कामयाब होगी नहीं होगी। इसके अलावा जिन लोगों के यहाँ औलाद नहीं हो पा रही, तो औलाद का भी पता चल जाता है कि अल्लाह ताला आपको औलाद देगा नहीं देगा, शादी आपकी कामयाब रहेगी नहीं रहेगी, ज़िंदगी में किस कदर आप दौलत कमाएंगे, रुपया पैसा कमाएंगे, आपकी गवर्नमेंट जॉब होगी नहीं होगी, इन सारी बातों का भी, जॉब का भी, आप जॉब करेंगे या बिजनेस करेंगे, कौन सी चीज़ आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगी, आपकी जो मिड एज है वो कैसी गुजरेगी, आपका बुढ़ापा कैसा गुजरेगा, तो ये हाथ की लकीरों से इन सब चीज़ों का पता चल सकता है। तो बिल्कुल आप जनाब अपना पाम रीड करवाने के लिए आप रब्ता कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मेरे इसी नंबर पे रब्ता करें। तो आपको आपने अपने यहाँ दोनों हाथों की तस्वीरें भेजनी, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ आप सेंड करें। और अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ नहीं है तो फिर हम टाइम ऑफ बर्थ कैसे निकालेंगे, वो निकालेंगे जनाब आपके बहन भाइयों की तरतीब से। देखिए जायचे के अंदर आपके बहन भाइयों की तरतीब भी निकली होती है। एक दिन में जिस दिन इंसान पैदा होता है ना, उस दिन के 12 जायचे बनते हैं। तो उन 12 जायचों में अगर अल्लाह ताला ने आपको औलाद दी हुई है तो आपके बच्चों की तरतीब से भी हम बर्थ टाइम आपका निकाल सकते हैं कि कौन सा आपका बर्थ टाइम हो सकता है और कौन सा आपका जायचा एक्यूरेट हो सकता है। और आपके बहन भाइयों की तरतीब से भी हम आपके जायचे की एक्यूरेसी देख सकते हैं कि वाकई ही आपका बर्थ चार्ट है और आप इसी दिन पैदा हुए थे। तो बिल्कुल आप अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ सेंड करें। अगर टाइम ऑफ बर्थ नहीं है तो फिर बहन भाइयों की तरतीब आपने सेंड करनी है कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, फिर दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, फिर तीसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, चौथे पे इनके आपका घर में कितना नंबर है और आपसे बड़े कितने हैं और आपसे छोटे कितने हैं। और इसके अलावा आपको अगर अल्लाह ताला ने औलाद दी हुई है तो पहले नंबर पे अल्लाह ताला ने आपको बेटा दिया या बेटी, दूसरे नंबर पे बेटा है या बेटी, इस तरीके से ना बड़े बेटे से लेके सबसे छोटे तक आपने ना बच्चों की तरतीब भी बता देनी है। तो 100% एक्यूरेट आपका जो होगा ना वो टाइम ऑफ बर्थ और आपका जायचा, आपकी जन्म कुंडली बनेगी। और जब आपकी जन्म कुंडली एक्यूरेट बन जाएगी फिर आप जो भी सवाल पूछेंगे उसका जवाब आपको 100% बड़ा एक्यूरेट मिलेगा। तो फ्रेंड्स बाकी चार्जेस हैं जी, ये काम फ्री वाला बिल्कुल कोई नहीं है। जब आप मेरे व्हाट्सएप पे रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज।